द डिस्कवरी चैनल के मोअज़्ज़िज़ दोस्तों, मैं हूं माजिद मलिक और आप तमाम देखने और सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। दोस्तों, ये एक नाकाबिले तरदीद हकीकत है कि मौत इस कायनात की वो सच्चाई है जिसको अहले मजहब तो कुजा बल्कि ला मजहब भी तस्लीम करने पर मजबूर है। लेकिन इसके बावजूद हमारी इस दुनिया में चंद एक ऐसे सरफिरे अफराद भी गुजरे हैं जिन्होंने अपनी अक्ल अयार की मदद से मौत जैसे मुकद्दर को शिकस्त देने की कोशिश की। और जाहिर है कि फितरत के इस असूल और कानून को तोड़ना तो किसी के बस में मुमकिन न था, लेकिन उन जनूनियों की ये कोशिशें ही बिल आखिर उनकी मौत का सबब बन गई। आज के ज़ेरे नज़र वीडियो में हम कोशिश करेंगे कि अपने नाज़रीन को दुनिया के उन चंद एक खबती लोगों की उन कोशिशों के बारे में आगाह कर सकें। दोस्तों, आप देख रहे हैं यूट्यूब के इस मुनफरिद चैनल द डिस्कवरी को, लेकिन वीडियो में मजीद आगे बढ़ने से कबल इस काफिला तहकीक में शामिल होने वाले नए दोस्तों से हस्बे रिवायत दरखास्त है कि वो पहले चैनल को सब्सक्राइब करते हुए साथ मौजूद ना बजने वाली घंटी को भी बजा दें, ताकि इस अमल से ना सिर्फ हमारी आने वाली दीगर वीडियोस भी एक खुदकार निज़ाम के तहत आप तक पहुंचती रहें, बल्कि आप और हमारे दरमियान एतमाद का ये रिश्ता भी मजबूत तर हो सके। मुअज़्ज़िज़ ख़वातीन व हज़रात, जैसा कि हम जानते हैं कि हजरत इंसान अपने खालिक की वो मखलूक है जिसको ना सिर्फ दीगर मखलूकात के मुकाबले में अक्ल सलीम से नवाजा गया, बल्कि इसे अपने इस एजाज को सच साबित करने के लिए तस्खीर कायनात की दावत भी दी गई। और अगर हम तारीख इंसानियत का मुतालिया करें तो ये बात खुलकर सामने आती है कि खाक के इस पुतले ने अपने इस मनसब से इंसाफ करने में भी कोई कसर नहीं छोड़ी और अपनी चंद हजार साला हयात मुस्तार में कायनात के उन राजों को भी बेनकाब कर दिया जिनके बारे में चंद सदियां कबल हमारे आबाओ अजदाद तसव्वुर भी नहीं कर सकते थे। लेकिन इसके साथ साथ हमें कई एक शख्सियात ऐसी भी मिलती हैं जिन्होंने अपने इस इल्मी गौहर को किसी सेहतमंद काम में सर्फ करने की बजाय मौत को तस्खीर करने के लिए इस्तेमाल किया, जिनका बारी बारी जिक्र हम आज की इस वीडियो में आपके सामने रखेंगे। नाज़रीन ग्रामी, एलिज़ाबेथ बैथूरी तारीख आलम की वो सफाक औरत थी जिसने हमेशा जवान रहने के लिए 600 से ज्यादा इंसानों का कत्ल किया। चूंकि उसके बीमार दिमाग में यह खुन्नास मौजूद था कि अगर वो किसी नौजवान औरत के खून से गुस्ल करे तो मुमकिना हद तक वो हमेशा जवान रह सकती है। इस जालिम औरत का ताल्लुक हंगरी के एक इंतहाई बाअसर और मुतमव्वल खानदान से था, जबकि इसका खाविंद भी हंगरी की फौज में एक ऑफिसर था। कहा जाता है कि ये जिनसी तौर पर एक बदचलन औरत थी और अपने खाविंद की गैर मौजूदगी में नौखेज लड़कों को अपनी जिनसी प्यास बुझाने के लिए इस्तेमाल करती थी। इसने बाकायदा एक अमला भर्ती कर रखा था जो खुफिया तौर पर ऐसे लड़कों को ढूंढ के लाता। लेकिन जब उसने महसूस किया कि अब बुढ़ापे ने उसके दर पर दस्तक देना शुरू कर दी है, तो उसने हमेशा जवान रहने के नुस्खे तलाश करना शुरू कर दिए। और बिल आखिर उसे किसी ज्योतिषी ने बताया कि अगर वो हफ्ते में एक दफा किसी नौजवान लड़की के खून से गुस्ल करना शुरू कर दे तो वो एक अलबेली जवानी की मुस्तकिल साथी रह सकती है। सो उसने इस मकसद के लिए अपने अमले के अफराद को हुक्म दिया कि वो इलाके से ऐसी नौखेज कलियों को तलाश करें जो उसका ये मजमूम मकसद पूरा कर सके। नाज़रीन, 16वीं सदी की इस डायन ने इस दौरान 600 से ज्यादा लड़कियों को ना सिर्फ मौत के घाट उतारा बल्कि उनके नशीले खून से गुस्ल भी किया। और अभी ये सिलसिला जारी ही था कि उसके जुर्म का सुराग लगा लिया गया और बिल आखिर तारीख की ये सफाक तरीन हिराफा कैदोबंद के दौरान ही अपने नापाक वजूद को इस दुनिया से समेट कर ले गई। नाज़रीन, शायद आप में से कुछ अहबाब जानते हो कि चाइना कदीम जमाने में 6 हिस्सों में बटा हुआ था और फिर इसके एक बादशाह जिसका नाम चिंग शी हवांग था ने इसको यूनाइटेड स्टेट की हैसियत दी। ये एक जाबिर और इंतहाई ताकतवर हुक्मरान था, लेकिन जब इसने बुढ़ापे की दहलीज पर कदम रखा तो मौत का खौफ उसके आसाब पर सवार हो गया, जिसके लिए उसने अब्दी जिंदगी की राहें तलाश करना शुरू कर दी। उसको बताया गया कि इस दुनिया में एक ऐसा जजीरा मौजूद है जहां एक मखसूस मौसम में एक ऐसा फूल खिलता है जिसको खाने से हमेशा की जिंदगी हासिल होती है। सो उस दीवाने ने अपनी फौज के एक हिस्से को उस जजीरे की तलाश के लिए भेज दिया, लेकिन उसे उस फूल का मिलना तो कुजा, वो अपनी उस फौज से भी हाथ धो बैठा जो कभी लौट कर ना आ सकी। अपनी इस कोशिश में नाकाम होने के बाद उसने फिर से किसी नुस्खे की तलाश शुरू कर दी और फिर एक फरजाना नुमा दीवाने ने बताया कि अगर वो पारा पीना शुरू कर दे तो वो हमेशा की जवानी हासिल कर सकता है। जिसके बाद चिंग शी ने इस नसीहत पर अमल शुरू कर दिया, लेकिन जैसा कि कहा जाता है
کہ زیادتی کسی بھی چیز کی بری ہوتی ہے، جب اس نے حد سے زیادہ پارے کا استعمال کیا تو یہی کیمیا اس کے لیے زہر بن کر اس کی موت کا سبب بن گیا، اور یوں فطرت ہمیشہ کی طرح ایک بار پھر جیت گئی۔ ناظرین گرامی، اب ذرا رشیا یعنی سابق سوویت یونین کے اس ڈاکٹر کا احوال بھی جان لیجئے جس کو دنیا ایک ذہین ترین شخص کے طور پر جانتی تھی، اور جس نے پہلی جنگ عظیم میں 1916 تک رشیا کی فوج میں ایک ڈاکٹر کی حیثیت سے کام بھی کیا تھا۔ لیکن فطرت کی ستم ظریفی دیکھیے کہ ایک ڈاکٹر ہونے کے باوجود اس کے دماغ میں بھی یہی جنون موجود تھا کہ کاش کسی طرح ہمیشہ کی زندگی حاصل کی جا سکے۔ سو اس نے خود پر ہی مختلف تجربات شروع کر دیے، اور بالآخر اس نے محسوس کیا کہ وہ اگر اپنے جسم کا خون تبدیل کرنا شروع کر دے تو وہ لازوال ہو سکتا ہے۔ سو اس نے 1920 میں پہلی دفعہ اپنے جسم کا خون مکمل طور پر تبدیل کیا اور پھر اس کو ایک معمول بنا لیا، جس کے بعد اس کے دوستوں نے بھی اسے یہ کہنا شروع کر دیا کہ وہ اب پہلے کی نسبت زیادہ جوان نظر آ رہا ہے، اور ان کی اس رائے نے اسے مزید تقویت دی۔ لیکن جیسا کہ ہم سب جانتے ہیں کہ فطرت کے اپنے اصول ہیں جو اٹل ہیں، سو وہ ڈاکٹر جس کا نام الیگزینڈر بوگڈانوف تھا نے آخری دفعہ ایک ایسے طالب علم کے خون کو اپنے جسم میں منتقل کیا جو کہ ملیریا کا شکار تھا، اور آخر یہی خون اس کی موت کا سبب بن گیا۔ دوستو، سیلف ممیفائنگ مونکس کے بارے میں شاید آپ نے کبھی نہ سنا ہو۔ یہ لوگ بدھ ازم کے ماننے والے ہوتے ہیں اور اپنے آپ کو موت سے بچانے اور امر کرنے کے لیے ایک انوکھے طریقے اختیار کرتے ہیں۔ ان کا عقیدہ ہے کہ وہ اگر ایک خاص مقام پر خود کو مقید کر لیں اور مسلسل غور و فکر اور عبادت کی کیفیت میں رہیں تو وہ ہمیشہ کے لیے زندگی کو پا سکتے ہیں۔ لیکن تاریخ گواہ ہے کہ اب تک اگرچہ سینکڑوں مذہبی لوگ اس طریقے پر عمل کر چکے ہیں، لیکن آج تک ان میں سے ایک بھی ایسا نہیں جو کبھی زندہ حالت میں اس مخصوص مقام سے واپس پلٹا ہو، جبکہ ایسے کئی ایک مونک کی لاشیں ان مقامات سے دریافت ہو چکی ہیں۔ کچھ عرصہ قبل 200 سال پرانے ایک مونک کی لاش اس حالت میں برآمد ہوئی جس کو دیکھ کر یہ محسوس ہوتا تھا کہ وہ حالت عبادت میں ہی اس دنیا سے رخصت ہو گیا تھا۔ مزید دلچسپ بات یہ ہے کہ اس خاص موبد میں جانے کے بعد یہ لوگ خوراک سے بھی قطعی طور پر ہاتھ کھینچ لیتے ہیں، اور گمان غالب ہے کہ یہی ان کی موت کا سبب بھی بنتا ہے۔ ہیونز گیٹ۔ ناظرین گرامی، جیسا کہ اس نام سے ہی ظاہر ہے کہ یہ لوگ جنت کے اس دروازے کے متلاشی تھے جو شاید اس دنیا میں وجودی طور پر پانا ممکن ہی نہیں تھا۔ یہ 1974 کی بات ہے جب امریکی ریاست کیلیفورنیا میں مارشل ایپل وائٹ نامی ایک جنونی نے اس نئے مذہب کو شروع کیا تھا۔ اس کا عقیدہ تھا کہ ایک دن کسی دوسرے سیارے کی مخلوق آ کر انہیں اس دنیا سے لے جائے گی، جس کے بعد وہ ہمیشہ زندہ رہیں گے۔ یہ شخص اپنے ماننے والوں کو ویڈیو کے ذریعے اس بات پر قائل کرنے کی کوشش کیا کرتا تھا، لیکن 1997 میں ایک عجیب اور اندوناک خبر نے پوری دنیا کو ہلا کر رکھ دیا جب یہ بات سامنے آئی کہ مارشل نے اپنے عقیدت مندوں سے کہا کہ اسے اس بات کی خبر دی گئی ہے کہ جب تک ہم اس دنیا میں موت کے عمل سے نہیں گزریں گے ہمارا کسی اور سیارے پر جانا ممکن نہیں۔ سو اس نے اپنے سب ساتھیوں کو، جن کی تعداد 40 کے قریب تھی، ایک خاص مقام پر جمع کیا جہاں انہوں نے ایک جشن کا اہتمام کیا، اور اس کے بعد زہر پی کر اجتماعی خودکشی کر لی تاکہ وہ کسی انجانے سیارے کی طرف جا کر ہمیشہ کی زندگی پا سکے۔ لیکن جیسا کہ یہی سچ ہے کہ وہ اس عمل بد کی وجہ سے اس دنیا کی زندگی سے بھی محروم ہو گئے۔ ناظرین گرامی، اگرچہ ہمیشہ کی زندگی پانے کی خواہش رکھنے والے جنونیوں کی ایک طویل فہرست ہے جس کو اس مختصر مدت میں احاطے میں لانا ممکن نہیں، لیکن تاریخ اس بات کی گواہی دیتی ہے کہ ازل سے ہی کئی ایک سر پھرے اس کوشش میں مصروف رہے جن میں کئی ایک فرعون مصر کا تذکرہ بھی ملتا ہے، لیکن موت زندگی پر ہمیشہ غالب آتی رہی، اور یہی اللہ کا فیصلہ ہے کہ ہر ذی روح کو موت کا ذائقہ چکھنا ہے، جو کہ اس کائنات کی سب سے بڑی سچائی ہے۔ دوستوں، میں پوری امید ہے کہ آج کی یہ ویڈیو بھی آپ کو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو پسند آنے کی صورت میں اسے لائک کیجئے، فیس بک اور واٹس ایپ پر اپنے دیگر دوستوں کے ساتھ شیئر کرتے ہوئے کمنٹ باکس میں ہمیں اپنی قیمتی تجاویز سے ضرور آگاہ رکھیے گا۔ ہماری اگلی ویڈیو آنے تک اپنا اور اپنے پیاروں کا ڈھیر سارا خیال رکھیے۔ اللہ حافظ۔